अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल WTV। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो ये है कि माँ और बच्चे में पहले और दूसरे महीने में कौन कौन सी तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं। पहले हम बात करेंगे पहले महीने के पहले 4 हफ्तों की, फिर साथ ही दूसरे महीने में होने वाली तब्दीलियों का भी जिक्र करेंगे। इसलिए वीडियो को बगैर स्किप किए लाजमी एंड तक देखिए ताकि कोई भी स्टेप आपसे मिस ना हो। प्रेगनेंसी के पहले 3 महीने बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं, लेकिन आज हम सिर्फ पहले 2 महीनों की ही बात करेंगे। जो खवातीन पहली बार माँ बनती हैं उनके लिए ये बातें जानना बहुत ही जरूरी होती हैं, जो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। हमल ठहरते ही खवातीन के जिस्म में तब्दीलियाँ रूनुमा होने लगती हैं क्योंकि हार्मोन्स चेंज होने लगते हैं, तो प्रोजेस्टेरोन एंड HCG हार्मोन्स ज्यादा होने लगते हैं। लेकिन कुछ खवातीन को इन तब्दीलियों का इल्म नहीं होता है और वो तनाव का शिकार हो जाती हैं। लेकिन अगर इस तरह की तब्दीलियां नजर आए तो घबराना नहीं चाहिए। पहले महीने हमल ठहरते ही सबसे पहले इम्प्लांटेशन पेन होता है, यानी स्पॉट्स की सूरत में होती है और इससे 2 दिन होने के बाद खुद ब खुद रुक जाती है। इसके अलावा पेट के निचले हिस्से में दर्द हो सकता है, सर में दर्द, चक्कर, मतली, उल्टी हो सकती है और इसके अलावा थकान बहुत ज्यादा महसूस होती है। काम करने को दिल नहीं करता, मूड बहुत बदलता रहता है, कभी बिला वजह खुश तो कभी बिला वजह लड़ना झगड़ना हो सकता है। छोटी छोटी बात पर चिढ़ जाना और मूड खराब कर लेना आम बात है। कभी किसी भी चीज से नफरत हो जाती है या कुछ भी खाने को दिल नहीं करता। बिला वजह रोने लग सकती हैं, छाती में दर्द होता है और सोजिश भी हो जाती है, कब्ज भी हो जाती है। खाने की स्मेल कभी तो बहुत अच्छी लगती है और कभी बिल्कुल ही नागवार गुजरती है। तो इन बातों से बिल्कुल भी परेशान नहीं होना चाहिए, बल्कि इन दिनों में एहतियात करना बहुत जरूरी होता है और कुछ एक्स्ट्रा काम करने की भी जरूरत होती है। तो यहाँ पे पहले हम एहतियात के बारे में जान लेते हैं, जैसे कि वजन उठाने से परहेज, लंबा सफर करने से बचना चाहिए, शौहर से ताल्लुक बहुत कम करना चाहिए, सिगरेट, तंबाकू, अल्कोहल वगैरह का इस्तेमाल तर्क कर देना चाहिए, फास्ट फूड, तली हुई चीजें, बाजारी खानों और कोल्ड ड्रिंक वगैरह से मुकम्मल परहेज करनी चाहिए। इसके अलावा जो काम करने के हैं इनमें पानी ज्यादा से ज्यादा पिएं। फॉलिक एसिड का इस्तेमाल पहले ही शुरू कर देना चाहिए। अगर नहीं किया तो इन अलामात के जाहिर होते ही लाजमी फॉलिक एसिड का इस्तेमाल शुरू कर दें। इसके लिए सप्लीमेंट भी लें और जिन चीजों में फॉलिक एसिड ज्यादा पाया जाता है वो इस्तेमाल करें। इसके अलावा सेहतमंद खुराक ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करें, जिसमें कैल्शियम, पोटेशियम, आयरन, प्रोटीन, फाइबर, जिंक और फॉलिक एसिड मौजूद हो। इसके अलावा हम बात करेंगे शौहर के मुतल्लिक जिम्मेदारियों का बढ़ जाना। इस हालत में आपके शौहर और बाकी घर वालों को आपका ख्याल रखने के अलावा आपकी सिचुएशन को समझना चाहिए और आपकी ख्वाहिशात को पूरा करना चाहिए। आपके मूड को समझना चाहिए और काम करने में हाथ बटाना चाहिए। इसके अलावा खाने पीने का बहुत ज्यादा ख्याल रखना चाहिए। इस तरह के आपको मुकम्मल खुश रखने की कोशिश करनी चाहिए। अब हम बात करते हैं दूसरे महीने यानी 5वें हफ्ते से 8वें हफ्ते तक का टाइम। उसमें आपको किन किन एहतियात की जरूरत होती है, क्या खाना चाहिए और किन चीजों से आपको परहेज करनी चाहिए और जिस्म में क्या क्या तब्दीलियां रूनुमा होती हैं। दूसरा महीना जब शुरू होता है तो आपके पीरियड रुक जाते हैं और जब आपको माहवारी नहीं आती तो आपको लगता है कि हमल ठहर गया है और यही अमल ठहर जाने की बड़ी अलामत होती है। तो जब माहवारी की डेट गुजरे तो तकरीबन 10 दिन हो जाएं तो घर पे खुद ही किट के जरिए प्रेगनेंसी टेस्ट करके आप मालूम कर सकती हैं। इस महीने में बच्चा 4 हफ्तों का काउंट किया जाता है और इस महीने के आखिर तक बच्चा 8 हफ्तों का माना जाता है। इसमें बच्चे के साइज की लंबाई 1 सेंटीमीटर प्लस या 1.5 सेंटीमीटर होती है। इसमें बच्चे के मुख्तलिफ अज़ा जैसे नाक, कान, दिल, बाजू, टांगे, अनौल, हराम मग्ज बनने का अमल शुरू हो जाता है। इस दौरान बच्चे का वजन बढ़ने लगता है, जिस वजह से यूट्रस का साइज भी बढ़ने लगता है क्योंकि फीटस अपनी जगह बनाने लगता है और इसके अज़ाब बनने लगते हैं। इस महीने में सर का वजन जो है वो बाकी अज़ा से ज्यादा बढ़ता है, तो इस दौरान आपको बहुत एहतियात करने की जरूरत होती है क्योंकि अगर आप पहली बार माँ बन रही हैं वो तमाम एहतियात
احتیاط آپ کو کرنی چاہیے جو آپ کے بیبی گرنے اور مسکیریج ہونے کی وجہ بنے، جن میں وزن زیادہ نہ اٹھانا، لمبا سفر نہ کرنا، نیند اچھی سوئیں، آرام کریں لیکن ہر وقت بھی نہیں سونا چاہیے، آپ کو چلتے پھرتے بھی رہنا چاہیے۔ اس کے علاوہ جب 6 ہفتے ہو جائیں تو ڈاکٹر کے پاس ضرور جائیں، ڈاکٹر کے پاس لازمی جائیں تاکہ کسی قسم کی کوئی پیچیدگی ہو تو فوراً ڈاکٹر آپ کو انفارم کر دیں اور ٹریٹمنٹ دیں، کیونکہ پہلے 3 مہینوں میں ہی بچے کے ضائع ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ کھانے پینے میں احتیاط کریں، کبھی میٹھا جس میں آئس کریم، چاکلیٹ اور کبھی پھیکا جس میں مٹی، ریت اور گاجنی، کبھی کھٹا تو کبھی چٹپٹا جیسے چاٹ، دہی بھلے، چپس، برگر، شاورما، پیزا، فاسٹ فوڈ، تلی ہوئی چیزیں، گول گپے، پانی پوری وغیرہ کھانے کو بہت دل چاہتا ہے، تو ان چیزوں سے مکمل طور پر پرہیز کریں، وہی کھائیں جو آپ کے لیے اور آپ کے بچے کے لیے صحت مند خوراک ہے۔ اس کے علاوہ آپ کوشش کریں کہ اس ماہ بھی آپ ہسبینڈ سے تعلقات بہت کم بنائیں، زیادہ جھک کر نہ بیٹھیں، زیادہ پاؤں کے بل نہ بیٹھیں، پہلے سے اگر کوئی بچے ہیں تو ان کو زیادہ دیر تک آپ نہ اٹھائیں۔ اس کے علاوہ پریشان بالکل نہیں ہونا اور نہ ہی کوئی سٹریس وغیرہ لینا ہے، سٹریس بچے اور ماں دونوں کے لیے خطرناک ہوتا ہے اور مسکیریج کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ اس کے علاوہ دوسرے مہینے میں چھاتی میں درد ہوتا ہے، نپلز کا رنگ کالا ہونے لگتا ہے، اس دوران وامٹنگ ہو سکتی ہے، نوزیا ہوتا ہے، چکر، متلی عام بات ہے، پیشاب بار بار آتا ہے کیونکہ یوٹرس کا سائز جیسے جیسے بڑھتا ہے تو بلینڈر پر وزن پڑتا ہے جس وجہ سے بار بار پیشاب آتا ہے۔ کچھ خواتین زیادہ کھاتی ہیں تو کچھ خواتین کھانے پینے کی اسمیل کی وجہ سے کھانا چھوڑ دیتی ہیں، جو کہ عام بات ہے۔ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، موڈ آپ کا کبھی بہت زیادہ خوش تو کبھی بلا وجہ بنا رہتا ہے۔ اس مہینے خواتین جلدی تھک جاتی ہیں، سونے میں بے چینی ہوتی ہے، نیند اچھی نہیں آتی، دوسرے مہینے میں مختلف چیزیں کھانے کو دل کرتا ہے، سینے میں جلن ہو سکتی ہے، معدہ ڈسٹرب ہو سکتا ہے، کیونکہ ہارمونز جیسے جیسے چینج ہوتے ہیں ان علامات کا ہونا بہت عام بات ہے۔ دوسرے مہینے جب پیریڈ رک جاتے ہیں تو پیریڈ کے خون سے ہی پلیزنٹا بنتا ہے اور یہ ایک یوٹرس میں دیوار ہوتی ہے جو نہ صرف بچے کی حفاظت کرتا ہے بلکہ بچے کو خوراک بھی مہیا کرتا ہے، اس لیے ماں کو ہیلدی خوراک ہی کھانی چاہیے، جیسا کہ خوراک میں ملٹی وٹامن زیادہ استعمال کرنے چاہیے اور ساتھ میں فولک ایسڈ کا استعمال کرنا بھی بہت ضروری ہے، جس کے بارے میں ہم نے پیچھے بھی ڈسکس کیا ہے، کیونکہ بچے کی گروتھ کے دوران جو سیلز بنتے ہیں ان کو بنانے کے لیے فولک ایسڈ کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ فولک ایسڈ بچے کی ذہنی اور جسمانی نشو و نما کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے۔ صحت مند خوراک کھانے سے آپ کا وزن بھی نہیں بڑھتا ہے اور بچے کی گروتھ بھی اچھی ہوتی ہے۔ اگر خواتین کا وزن کم ہو تو 10 کلو گرام بڑھانا چاہیے اور اگر وزن زیادہ ہے تو ورزش لازمی طور پر کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ واک کو روٹین کا حصہ بنائیں اور ساتھ ساتھ واک کا ٹائم ڈیلی بڑھاتی جائیں۔ واک کرنے سے ڈیلیوری کے ٹائم اور آخری مہینے کی پیچیدگیوں سے بچا جا سکتا ہے اور نارمل ڈیلیوری کے چانسز بھی بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ دوسرے مہینے میں خون کی کمی نہ ہونے دیں ورنہ بچے کی گروتھ رک جاتی ہے اور بعض اوقات دل کی دھڑکن بھی نہیں بنتی ہے اور بھی کئی طرح کی پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ 9 مہینے تک ہر مہینے آپ نے ڈاکٹر کے پاس ضرور وزٹ کرنا ہے تاکہ وہ نئی پیچیدگیوں سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں اور اگر کوئی مسئلہ ہو تو آپ کو اس کے لیے کوئی میڈیسن وغیرہ دیں اور اگر کوئی جسمانی کمزوری ہو تو جو کھانے کے لیے ضروری ہوتا ہے وہ آپ کو ڈاکٹر ریکمینڈ کر دے۔ اس کے علاوہ پھلوں کا ویسے ہی آپ استعمال کریں تو بہت بہتر ہوتا ہے، فریش جوسز وغیرہ کا استعمال دوسرے مہینے میں ہرگز نہ کریں۔ جوس، ڈرائی فروٹ، گوشت اچھی طرح پکا کر، انڈے اچھی طرح پکا کر دوسرے مہینے میں استعمال کریں، کیونکہ کوئی چیز اگر اچھی طرح پکی ہوئی نہ ہو تو انفیکشن کا خطرہ بڑھ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ دالیں، دودھ، لوبیا، مکھن وغیرہ کا استعمال زیادہ کریں کیونکہ ان میں فائبر، وٹامن، منرل، پروٹین، زنک، پوٹاشیم، کیلشیم اور آئرن پایا جاتا ہے جو بچے اور خواتین کی صحت کے لیے بہت ضروری ہوتے ہیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک ضرور کریں، ہمارے چینل WTV کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں ایسی کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔